ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ तुलबा, मैं तैयबा यास्मीन, माविन मौलिमा, गवर्नमेंट उर्दू HPS कुरकुंटा, तालुक़ा सेड़म, ज़िला कलबुर्गी। अच्छा तो बच्चों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। और आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है? ठीक चल रही होगी। अच्छा तो बच्चों, जमात हफ्तुम मज़मून समाजी साइंस, उन्वान शुरू करने से पहले मैं आपसे चंद सवालात करूँगी। ठीक है बच्चों? आइए, हमारा पहला सवाल ये रहा। बताइए बच्चों, हिंदुस्तान का बहरी रास्ता किसने दरियाफ्त किया? बिल्कुल सही जवाब, हिंदुस्तान का बहरी रास्ता वास्को डी गामा ने दरियाफ्त किया। अच्छा तो बच्चों, अब मेरा दूसरा सवाल ये रहा। यूरोप से हिंदुस्तान को आने वाले चंद अक़वाम के नाम बताइए। बताइए बच्चों, यूरोप से हिंदुस्तान को वो कौन से अक़वाम थे जो आए थे? बिल्कुल सही जवाब, पुर्तगाली, डच, फ्रांसीसी और अंग्रेज़। ये यूरोपीय अक़वाम क्या है? यूरोप से हिंदुस्तान को आए थे। यूरोपीय अक़वाम की आमद के बारे में आप पिछली जमात में पढ़ चुके हैं। चलिए, अब मेरा तीसरा सवाल ये रहा। यूरोप से हिंदुस्तान को आने वाले सबसे ज़्यादा ताकतवर कौम कौन सी थी? तो बताइए बच्चों, यूरोप से जो हिंदुस्तान को आए थे उनमें से सबसे ज़्यादा ताकतवर कौम कौन सी थी? शाबाश, बिल्कुल सही जवाब, अंग्रेज़। यानी यूरोप से हिंदुस्तान को आने वाले सबसे ज़्यादा ताकतवर कौम अंग्रेज़ थी। अच्छा तो बच्चों, आज का हमारा उन्वान है हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों का सियासी उरूज। यानी हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों का सियासी उरूज किस तरह से हुआ, इसके बारे में आज हम तफसील से मालूमात हासिल करेंगे। इस उन्वान के चंद अहम नुकात देखिए बच्चों। आज हम प्लासी की जंग के वजूहात और नतायज के बारे में मालूमात हासिल करेंगे और बक्सर की जंग के वजूहात और नतायज के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। देखिए बच्चों, हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों के उरूज में मददगार नुकात क्या थे? देखिए, 1600 ईस्वी में अंग्रेज़ों ने ईस्ट इंडिया कंपनी का क़याम किया। देखिए बच्चों, हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों ने 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी का क़याम किया। ये जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ये ईस्ट इंडिया कंपनी की तस्वीर है, जिसकी वजह से हिंदुस्तान के साथ तिजारती ताल्लुक़ात बढ़ाए। अंग्रेज़ों ने ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी क़ायम की, जिससे हिंदुस्तान के साथ क्या है, इन्होंने तिजारती ताल्लुक़ात बढ़ाए। अंग्रेज़ों ने अहमदाबाद, बरोच मुक़ामात पर अपने तिजारती मराकिज़ क़ायम किए और फिर इन्होंने मद्रास, कलकत्ता और मुंबई में भी क्या है, अपनी तिजारती कोठियाँ क़ायम किए। देखिए बच्चों, कोठियाँ यानी कंपनियाँ। अंग्रेज़ों ने क्या है, अहमदाबाद, बरोच और मद्रास, कलकत्ता और मुंबई में अपने तिजारती कंपनियों को क़ायम किया। कलकत्ता अंग्रेज़ों का पहला पायातख्त था। कलकत्ता जो हिंदुस्तान की मगरबी बंगाल रियासत में है, वो इनका पायातख्त था, पहला पायातख्त था। मुग़ल बादशाह फ़ारुख़ सयार ने
انگریزوں کو کیا ہے 1717 عیسوی میں بنگال کے علاقے اور سورت میں کیا ہے بغیر محصول کے تجارت کرنے کی اجازت دستک کے ذریعے دی۔ دیکھیے بچوں، مغل بادشاہ فاروق سیار نے 1717 عیسوی میں کیا ہے بنگال کے علاقے اور سورت میں انہیں تجارت کرنے کی اجازت کس کے ذریعے دی؟ دستک کے ذریعے دی۔ دستک یعنی بچوں بغیر ٹیکس کے کیا ہے انگریزوں کو تجارت کرنے کی اجازت دے دی۔ کس نے دے دی؟ مغل بادشاہ فاروق سیار نے۔ انگریز اپنی قوت کو بڑھانے کی غرض سے اپنے رہائشی مقامات کے اطراف کیا ہے قلعے تعمیر کروائے۔ دیکھیے بچوں، انگریز جو اپنی قوت کو بڑھانے کی غرض سے، بڑھانے کے مقصد سے کیا ہے وہ لوگ جہاں رہتے تھے وہاں پر رہائشی مقامات کے اطراف کیا ہے قلعے تعمیر کر لیے، یعنی اپنے رہائشی مقامات کے اطراف انہوں نے کیا ہے رہنے کے لیے قلعے تعمیر کر لیے۔ اور بہت جلد انگریزی فوج طاقتور بن کر ابھری۔ بہت جلد کیا ہے انگریزی فوج کیا ہے طاقتور بن کر ابھری۔ چلیے بچوں، اب ہم پلاسی کی جنگ جو 1757 عیسوی میں ہوئی، اس جنگ کے بارے میں تفصیل سے جانکاری حاصل کریں گے۔ انگریز جو بچوں تجارت کے مقصد سے ہندوستان کو آئے تھے اور یہاں کے ایک اور مقصد سے بھی وہ ہندوستان کو آئے تھے کہ ہندوستان کے گرم مسالوں کی مانگ یورپی ممالک میں زیادہ تھی۔ گرم مسالے جیسے کہ دارچینی، لونگ، شاہزیرہ، کالی مرچ وغیرہ کو کیا ہے یورپی ممالک میں بہت زیادہ پسند کیا جاتا تھا۔ اس مقصد سے بھی کیا ہے وہ لوگ ہندوستان کو آئے تھے۔ یہاں پر آنے کے بعد ان کی کیا ہے سیاست میں خواہش کی وجہ سے کیا ہے ان کے اور ہندوستانی بادشاہوں اور یہاں کے نوابوں کے درمیان کئی جنگیں لڑی گئیں۔ ان جنگوں میں سے آج ہم پلاسی کی جنگ اور بکسر کی جنگ کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے۔ تو دیکھیے بچوں، پلاسی کی جنگ 1757 عیسوی میں ہوئی۔ اس جنگ کے اسباب وجوہات کیا تھے اس کے بارے میں ہم تفصیل سے جانیں گے۔ پلاسی کی جنگ کے وجوہات۔ بنگال مغلیہ سلطنت کا دولت سے مالا مال صوبہ تھا۔ دیکھیے بچوں، اس وقت کیا ہے بنگال ریاست، یہ جو آپ ہندوستان کے نقشے میں جو لال رنگ سے نشاندہی کی گئی ہے، یہ ہندوستان کی بنگال ریاست ہے۔ یہ ریاست اس وقت دولت سے مالا مال صوبہ تھا، یعنی دولت سے بھری ہوئی تھی۔ ہر لحاظ سے یہ ریاست ترقی پر تھی، یعنی زراعت، تجارت، صنعت و حرفت، ہر لحاظ سے کیا ہے یہ ریاست ترقی پر تھی۔ جب انگریزوں نے وہاں پر مدراس، کلکتہ، سورت، ممبئی میں اپنی تجارتی کمپنیاں قائم کر چکے تھے تو انہوں نے اس ریاست پر بھی کیا ہے اپنی نظر دوڑائی۔ وہ لوگ کیا ہے یہاں پر بھی اپنی تجارت کرنے کے لیے سوچ کر کیا ہے وہ لوگ یہاں پر آئے۔ اس وقت اس صوبے کے حکمران علی وردی خان تھے، جنہوں نے کیا ہے خود مختاری کا اعلان کیا اور ان کے جانشین سراج الدولہ کو بنگال کا نواب بنائے۔ یہ جو اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں یہ سراج الدولہ کی تصویر ہے۔ جب علی وردی خان نے سراج الدولہ کو بنگال کا نواب بنایا تو دربار میں کیا ہے کئی لوگ ان سے ناخوش تھے کہ وہ چاہتے تھے کہ سراج الدولہ کو بنگال کا نواب نہ بنایا جائے، لیکن ان کی بہادری کو دیکھتے ہوئے اور ان کی ہوشیاری کو دیکھتے ہوئے علی وردی خان نے انہیں بنگال کا نواب بنایا۔ سراج الدولہ کئی جنگوں میں اپنے دادا کے ساتھ کیا ہے حصہ لیے تھے۔ ان کی بہادری کو دیکھتے ہوئے ہی علی وردی خان نے انہیں بنگال کا نواب بنائے۔ دیکھیے بچوں، یہ فورٹ ولیم قلعے کی تصویر ہے۔ جب انگریزوں نے اس قلعے کی تعمیر مغربی بنگال میں کی تو اس سے کیا ہے نواب سراج الدولہ کو غصہ آ جاتا ہے۔ غصہ کیسا نہیں آئے گا بچوں؟ کیونکہ انگریزوں نے کیا ہے یہاں پر آ کر ہماری زمین پر کیا ہے قلعوں کی تعمیر کرنا شروع کر دیے تھے، یعنی ہماری زمین پر کوئی آ کر اگر زبردستی سے قبضہ کرتا ہے تو ظاہر ہے کہ غصہ آ جاتا ہے۔ تو نواب سراج الدولہ نے انہیں منع کیا کہ یہاں پر قلعوں کی تعمیر
ना करें, लेकिन फिर भी अंग्रेज़ों ने क्या है इस किले की तामीर मगरबी बंगाल में की। तो सिराजुद्दौला ने इस किले पर हमला कर देते हैं और हमला करके क्या है इस अंग्रेज़ों के 146 सिपाहियों को इस किले के एक तंग कमरे में बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से दम घुटने से ही क्या है 123 सिपाही अंदर ही मर जाते हैं। इस वाक़ये को तारीख़ में क्या है ब्लैक होल ट्रेजेडी का नाम दिया गया है। इस वाक़ये की ख़बर अंग्रेज़ी गवर्नर जनरल और सिराजुद्दौला का ख़्याल था कि अंग्रेज़ क्या है इसके क़ानूनी अहकामात की पैरवी किए बग़ैर इसके दुश्मनों के साथ मिलकर क्या है साजिशें कर रहे हैं। ये हैं रॉबर्ट क्लाइव जो अंग्रेज़ी गवर्नर जनरल थे। इन्हें पता चलता है कि सिराजुद्दौला ने उनके इतने सिपाहियों का कत्ल किया है। और रॉबर्ट क्लाइव क्या है मद्रास कंपनी के गवर्नर जनरल थे और उन्होंने क्या है अपनी फ़ौज को लेकर क्या है मगरबी बंगाल रवाना होते हैं। यहाँ पर रवाना होने के बाद क्या है उनके सिपाही सालार यानी नवाब सिराजुद्दौला के सिपाही सालार मीर जाफ़र, ये जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं ये मीर जाफ़र हैं। ये क्या है रॉबर्ट क्लाइव इनसे क्या है समझौता कर लेते हैं, यानी इनसे दोस्ती कर लेते हैं कि वो अगर इन्हें साथ देंगे तो वो इन्हें बंगाल का नवाब बना देंगे। तो मीर जाफ़र क्या है नवाब बनने की लालच में अंग्रेज़ों का साथ देने पर राज़ी हो जाते हैं और नवाब मीर जाफ़र क्या है अंग्रेज़ों का साथ देने पर राज़ी हो जाते हैं और इनसे एक ये भी समझौता किया जाता है कि नवाब बनने पर क्या है उन्हें 175 लाख रुपये नक़द देना होगा। तो मीर जाफ़र क्या है इस बात पर भी अंग्रेज़ों का साथ देने पर राज़ी हो जाते हैं। जब मीर जाफ़र अंग्रेज़ों का साथ देने पर राज़ी हो जाते हैं तो रॉबर्ट क्लाइव जो अंग्रेज़ी गवर्नर जनरल थे उन्होंने क्या किया नवाब सिराजुद्दौला के ख़िलाफ़ क्या है जंग का ऐलान कर देते हैं। और प्लासी की जंग 23 जून को नदिया ज़िले प्लासी नामी मुकाम पर हुगली नदी के करीब ये जंग अंग्रेज़ों और सिराजुद्दौला की फ़ौज के दरमियान होती है और इस जंग में अंग्रेज़ों की फ़तह हासिल होती है और सिराजुद्दौला को शिकस्त होती है। यानी अंग्रेज़ों ने क्या है ये जंग क्या है धोखा और फरेबी से हासिल की। मीर जाफ़र की गद्दारी की वजह से अंग्रेज़ों ने ये जीत हासिल की। देखिए बच्चों ये जंग क्या है अंग्रेज़ी हुकूमत की बुनियाद का आगाज़ बनी। जब जंग के मैदान से सिराजुद्दौला को गिरफ़्तार कर लिया जाता है और बाद में इनका कत्ल किया जाता है और क़त्ल होने के बाद इनकी लाश को एक हाथी की कमर पर लाद कर मुर्शिदाबाद की गलियों में घुमाया जाता है। ये बहुत ही अफसोसनाक मंज़र था। अच्छा तो बच्चों ये थे प्लासी की जंग के वजूहात। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं प्लासी की जंग के नताइज, यानी प्लासी की जंग से क्या नताइज निकले। इस जंग में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ सिराजुद्दौला को शिकस्त हुई। देखिए बच्चों इस जंग में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ क्या है सिराजुद्दौला को शिकस्त हुई क्योंकि मीर जाफ़र ने अंग्रेज़ों का साथ दिया। जब सिपाहियों ने ही अंग्रेज़ों का साथ दिया तो ज़ाहिर है जंग में बादशाह को शिकस्त होती है। अंग्रेज़ों को सियासत में अहम मुकाम हासिल हुआ। जब अंग्रेज़ों ने इस जंग में जीत हासिल की तो उनको हिंदुस्तान की सियासत में अहम मुकाम हासिल हुआ। अंग्रेज़ों की मेहरबानी से मीर जाफ़र बंगाल का नवाब बना, यानी अंग्रेज़ों ने मीर जाफ़र से समझौता किया था कि वो अगर उन्हें साथ देंगे तो वो उन्हें बंगाल का नवाब बना देंगे। तो मीर जाफ़र ने अंग्रेज़ों का साथ दिया और अंग्रेज़ों की मेहरबानी से क्या है अंग्रेज़ों ने मीर जाफ़र को बंगाल का नवाब बनाया। अंग्रेज़ों की ईस्ट इंडिया कंपनी ने कसीर माल के साथ ज़िला 24 परगना की ज़मींदारी का हक़ हासिल किया। देखिए बच्चों अंग्रेज़ों की कंपनी जो ईस्ट इंडिया कंपनी अंग्रेज़ों ने 1600 ईस्वी में क़ायम की थी, ये कंपनी क्या है कसीर माल के साथ क्या है ज़िला 24 परगना यानी वहाँ का एक ज़िला है ये मगरबी बंगाल का, उस ज़िले की ज़मींदारी का हक़ अंग्रेज़ों ने हासिल किया।
प्लासी की जंग आगे बक्सर की जंग का सबब बनी। देखिए बच्चों, इसका नतीजा ये निकला कि प्लासी की जंग की वजह से ही आगे क्या है, बक्सर की जंग हुई। तो अब हम आगे बक्सर की जंग के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। और इसका नतीजा ये निकला कि तिजारत की गर्ज से आए अंग्रेज़ों को हुकूमत करने का इख्तियार मिल गया। यानी तिजारत की गर्ज से जो अंग्रेज़ हिंदुस्तान को आए थे उन्हें क्या है, यहाँ पर हुकूमत करने का इख्तियार मिल गया, क्योंकि उन्होंने जंग जीत ली थी, जंग में फ़तह हासिल की थी। मेरा पहला सवाल ये रहा, बंगाल का नवाब कौन था? तो बताइए बच्चों, बंगाल का नवाब कौन था? वेरी गुड। बिल्कुल सही जवाब, बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला था। तो मेरा दूसरा सवाल ये रहा बच्चों, प्लासी की जंग कब और कहाँ हुई? तो बताइए बच्चों, प्लासी की जंग कब और कहाँ हुई? वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। प्लासी की जंग 1757 ईस्वी में प्लासी नामी मुकाम पर हुई। अब तीसरा सवाल ये रहा, प्लासी की जंग किस किस के दरमियान हुई? तो बताइए बच्चों, प्लासी की जंग किस किस के दरमियान हुई? वेरी गुड, प्लासी की जंग सिराजुद्दौला अंग्रेज़ों के दरमियान हुई। मेरा चौथा सवाल ये रहा, वो कौन सी जंग है जो हिंदुस्तान में अंग्रेज़ी हुकूमत की बुनियाद का सबब बनी? देखिए बच्चों, वो कौन सी जंग है जिसकी वजह से हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों ने अपनी बुनियाद रखी? वेरी गुड, प्लासी की जंग। यानी इस जंग की वजह से ही हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों ने अपनी बुनियाद रखी। चलिए बच्चों, अब हम बक्सर की जंग जो 1764 ईस्वी में हुई, इस जंग के वजूहात और नताइज के बारे में तफसील से जानकारी हासिल करेंगे। मीर जाफ़र को बंगाल का नवाब बनाया गया तो मीर जाफ़र क्या है, अंग्रेज़ों की मांगों को पूरी करने में नाकाम हो जाते हैं। देखिए बच्चों, प्लासी की जंग में अंग्रेज़ों ने मीर जाफ़र से एक समझौता किया था कि वो अगर उन्हें साथ देंगे तो वो उन्हें बंगाल का नवाब बना देंगे। तो मीर जाफ़र ने अंग्रेज़ों का साथ दिया तो अंग्रेज़ों ने क्या है, मीर जाफ़र को बंगाल का नवाब बना दिए। तो नवाब बनने के बाद मीर जाफ़र क्या है, अंग्रेज़ों की मांगों को पूरी करने में नाकाम हो जाते हैं। अंग्रेज़ों ने इसको इसके ओहदे से माज़ूल करके इसके दामाद मीर क़ासिम को बंगाल का नवाब बना दिया। तो अंग्रेज़ों ने इसको इनके ओहदे से हटा कर क्या है, मीर जाफ़र के दामाद मीर क़ासिम थे, इन्हें क्या है, बंगाल का नवाब बना देते हैं। देखिए बच्चों, ये स्क्रीन पर आप मीर क़ासिम की तस्वीर को देख सकते हैं। मीर क़ासिम आज़ाद पसंद तबीयत का मालिक था। जिन मकामात पर क्या है, अंग्रेज़ क्या है, गलत इस्तेमाल कर रहे थे, तो इसका जायज़ा लेकर तिजारत को महसूल से आज़ाद कर दिया। तो इसकी वजह से अंग्रेज़ों और हिंदुस्तानी ताजिरों के दरमियान जद्दोजहद करनी पड़ी। तो इसलिए क्या है, इन्होंने मीर क़ासिम को नवाब के ओहदे से महरूम करके दोबारा फिर मीर जाफ़र को क्या है, महरूम करके क्या है, इन्हें अंग्रेज़ क्या है, मीर क़ासिम को उनके ओहदे से हटा देते हैं। और इसके बाद क्या है, मीर क़ासिम को ने बंगाल का नवाब बना देते हैं। जब मीर क़ासिम को नवाब के ओहदे से महरूम करके फिर दोबारा क्या है, मीर जाफ़र को बंगाल का नवाब बनाया जाता है, तो मीर क़ासिम इससे गुस्सा हो जाते हैं। गुस्सा होकर क्या है, इन्होंने क्या है, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और शाह आलम दुआम से दोस्ती की और उनसे मदद मांगते हैं ताकि बंगाल को अपने कब्ज़े में ले लें। नवाब शुजाउद्दौला, शाह आलम दुआम के उनसे क्या है, दोस्ती कर लेते हैं और उन्हें मदद करने पर राज़ी हो जाते हैं। तो मीर क़ासिम अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग का ऐलान कर देते हैं और बक्सर नामी मुकाम पर यह जंग 1764 ईस्वी में होती है। तो इस जंग में क्या है, मीर क़ासिम की फ़ौज को अंग्रेज़ शिकस्त दे देते हैं। तो इसके बाद क्या है, हेक्टर मनरो की क़ियादत में अंग्रेज़ी फ़ौज ने मीर क़ासिम को शिकस्त दी
اور نواب شجاعالدولہ کیا ہے روہیلا کھنڈ میں پناہ لیتے ہیں اور شاہ عالم دوم کیا ہے انگریزوں سے صلح کر لیتے ہیں۔ تو بکسر نامی مقام پر کیا ہے 1764 عیسوی میں یہ جنگ ہوئی۔ تو اس جنگ میں کیا ہے انگریزوں نے میر قاسم کی متحدہ فوج کو شکست دے دی۔ ٹھیک ہے بچوں، یہ تھے بکسر کی جنگ کے وجوہات۔ اب ہم اس جنگ کے نتائج کیا نکلے اس کے بارے میں جانکاری حاصل کریں گے۔ بکسر کی جنگ کے بعد میر جعفر کو دوبارہ بنگال کا نواب بنایا گیا، یعنی بکسر کی جنگ کے بعد پھر دوبارہ انگریزوں نے میر جعفر کو ہی بنگال کا نواب بنایا۔ اس جنگ کی وجہ سے بنگال میں ایسٹ انڈیا کمپنی حکومت کو مستحکم کیا، یعنی جنگ کے بعد بنگال میں کمپنی نے اپنا مقام مضبوط کیا۔ اس جنگ میں انگریزوں کو بنگال سے الہ آباد تک اپنے رسوخ بڑھانے کا موقع عطا کیا۔ دیکھیے بچوں، اس جنگ کی وجہ سے انگریزوں نے بنگال سے الہ آباد تک اپنے رسوخ بڑھانے کا انہیں موقع ملا۔ مغل بادشاہ شاہ عالم دوم سے بنگال کے علاقے کی دیوانی کا حق حاصل ہوا۔ دیکھیے بچوں، اس جنگ کا نتیجہ یہ نکلا کہ مغل بادشاہ شاہ عالم دوم نے جو انگریزوں سے صلح کر لی تھی انہیں کیا ہے بنگال کے علاقے کی دیوانی کا حق حاصل ہوا۔ دیوانی کا حق یعنی بچوں ٹیکس وصولی کا حق حاصل کیا۔ اور 1765 عیسوی میں میر جعفر کے انتقال کے بعد نظام الدولہ کو بنگال کا نواب بنایا گیا، یعنی 1765 عیسوی میں جب میر جعفر کا انتقال ہوتا ہے تو انگریزوں نے ان کے بعد نظام الدولہ کو بنگال کا نواب بنا دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے بچوں، یہ تھے بکسر کی جنگ کے نتائج۔ ٹھیک ہے بچوں، اب تک آپ نے جو معلومات حاصل کیے اس سے میں چند مشقی سوالات پوچھوں گی، اس کے جوابات دیجیے گا۔ تو میرا پہلا سوال یہ رہا، بکسر کی جنگ کب ہوئی بچوں؟ ویری گڈ، بکسر کی جنگ 1764 عیسوی میں ہوئی۔ تو میرا دوسرا سوال یہ رہا، بکسر کی جنگ کس کس کے درمیان ہوئی؟ تو بتائیے بچوں بکسر کی جنگ کس کس کے درمیان ہوئی؟ ویری گڈ، بکسر کی جنگ میر قاسم، شجاع الدولہ، شاہ عالم دوم اور انگریزوں کے درمیان لڑی گئی۔ تو میرا تیسرا سوال یہ رہا بچوں، بکسر کی جنگ میں کس کو شکست ہوئی؟ ویری گڈ، اس جنگ میں انگریزوں نے میر قاسم کے متحدہ فوج کو شکست دی۔ چلیے بچوں چند اہم نکات کی طرف دیکھتے ہیں۔ پلاسی کی جنگ جو ہے 1757 عیسوی میں ہوئی، یہ جنگ ہندوستان کی تاریخ میں بہت ہی اہم ہے۔ اور نواب سراج الدولہ کے حملے کی خبر سن کر کیا ہے مدراس کمپنیوں کے افسر نے رابرٹ کلائیو نے کیا ہے کی قیادت میں انہوں نے کلکتہ کے لیے فوج روانہ کی۔ 1764 عیسوی میں بکسر کی جنگ ہوئی، کیونکہ میر جعفر کو جب بنگال کا نواب بنایا گیا تو میر جعفر انگریزوں کی مانگوں کو پوری کرنے میں ناکام ہو جاتے ہیں اور میر قاسم کو نواب کے عہدے سے محروم کر کے ہٹا کر کیا ہے پھر دوبارہ میر جعفر کو بنگال کا نواب بنایا گیا۔ اور اس جنگ کی وجہ سے بنگال میں ایسٹ انڈیا کمپنی حکومت کو کیا ہے مستحکم کیا گیا، یعنی جنگ کے بعد کیا ہے بنگال میں کمپنی نے اپنا مقام مضبوط کیا۔ چلیے بچوں اب ہم سرگرمیوں کی طرف چلتے ہیں۔ تو میری پہلی سرگرمی ہے خالی جگہوں کو مناسب الفاظ سے پر کیجیے۔ میرا پہلا سوال یہ رہا، نواب سراج الدولہ کے سپاہی سالار ڈیش تھے؟ تو بتائیے بچوں سراج الدولہ کے سپاہی سالار کون تھے؟ ویری گڈ، میر جعفر۔ اب دوسرا سوال یہ رہا، میر جعفر کے داماد ڈیش تھے؟ تو بتائیے بچوں میر جعفر کے داماد کون تھے؟ میر قاسم تھے۔ اب میرا تیسرا سوال، ڈیش عیسوی میں میر جعفر کا انتقال ہوا؟ تو بتائیے بچوں وہ کون سی عیسوی تھی جس میں میر جعفر کا انتقال ہوا؟ ویری گڈ، 1765 عیسوی میں میر جعفر کا انتقال ہوا۔ تو اب ہم دوسری سرگرمی کی طرف بڑھتے ہیں، وہ ہے مشقی سوالات۔ تو میرا پہلا سوال ہے پلاسی کی جنگ کب ہوئی؟ تو بتائیے بچوں پلاسی کی جنگ کب ہوئی؟ پلاسی کی جنگ 1757 عیسوی میں ہوئی۔ ویری گڈ۔
تو میرا دوسرا سوال یہ رہا، علی وردی خان کے بعد بنگال کے نواب کون بنے؟ تو بتائیے بچوں، علی وردی خان کے بعد بنگال کے نواب کون بنے؟ ویری گڈ، سراج الدولہ۔ علی وردی خان کے بعد بنگال کے نواب سراج الدولہ بنے۔ میرا تیسرا سوال یہ رہا، رابرٹ کلائیو نے کس کے خلاف سازش رچی؟ ویری گڈ، رابرٹ کلائیو نے سراج الدولہ کے خلاف سازش رچی۔ تو میرا چوتھا سوال یہ رہا، پلاسی جنگ کے کوئی دو نتائج بتائیے۔ ویری گڈ، انگریزوں کی پلاسی کی جنگ کا پہلا نتیجہ یہ نکلا کہ انگریزوں کی مہربانی سے میر جعفر بنگال کا نواب بنا، اور اس کا دوسرا نتیجہ یہ نکلا کہ تجارت کی غرض سے آئے انگریزوں کو حکومت کرنے کا اختیار مل گیا۔ اب میرا پانچواں سوال یہ رہا، بکسر کی جنگ کے کوئی دو نتائج بتائیے۔ ویری گڈ، مغل بادشاہ شاہ عالم دوم سے بنگال کے علاقے کی دیوانی کا حق حاصل ہوا، یعنی بنگال کے علاقے کی دیوانی کا حق انگریزوں نے حاصل کیا، یعنی ٹیکس وصول کرنے کا حق انگریزوں نے حاصل کیا، اور میر جعفر کو کیا ہے دوبارہ بنگال کا نواب بنایا گیا۔ تو میرا چھٹواں سوال یہ رہا، بکسر کی جنگ کس کس کے درمیان ہوئی؟ تو بتائیے بچوں، بکسر کی جنگ کس کس کے درمیان لڑی گئی؟ ویری گڈ، انگریزوں، میر قاسم، شاہ عالم دوم اور نواب شجاع الدولہ کے درمیان لڑی گئی۔ اب میرا ساتواں سوال یہ رہا، پلاسی کی جنگ میں کس کو شکست ہوئی؟ تو بتائیے بچوں، پلاسی کی جنگ میں کس کو شکست ہوئی؟ ویری گڈ، سراج الدولہ کو شکست ہوئی۔ چلیے بچوں، اب ہماری آخری سرگرمی ہے، وہ ہے ہوم ورک۔ میں آپ کو چند سوالات دوں گی جس کے جوابات لکھ کر آپ اپنے اپنے اساتذہ کو دکھلائیے۔ دکھلائیں گے نا بچوں؟ شاباش، ویری گڈ۔ تو میرا پہلا سوال ہوم ورک کا یہ رہا، سراج الدولہ، میر جعفر اور رابرٹ کلائیو کے بارے میں مختصر نوٹ لکھیے۔ اب میرا ہوم ورک کا دوسرا سوال یہ رہا، پلاسی کی جنگ کے وجوہات کیا تھے؟ تفصیل سے لکھیے۔ اب میرا تیسرا سوال یہ رہا، بکسر کی جنگ کے وجوہات کیا تھے؟ تفصیل سے لکھیے۔ ٹھیک ہے بچوں، امید کرتی ہوں کہ آپ ہوم ورک کے سوالات لکھ کر اپنے اپنے اساتذہ کو ضرور دکھلائیں گے۔ اچھا تو بچوں، آج کا ہمارا سیشن یہیں ختم ہوتا ہے۔ اس سبق کے 2 سیشن بنائے گئے ہیں، یہ پہلا سیشن ہے۔ اگلی کلاس میں آپ سے ملاقات کروں گی۔ جزاک اللہ، دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔